सीनियर तज्जियाकार हबीब अकरम भी हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, एक तो नैब की हिस्ट्री है जिसकी वजह से कोई भी बहुत सारे जो माकूल अफसर हैं वो नैब की सरबराही कबूल करने से मना करते रहे हैं। और आफ्ताब सुल्तान से पहले भी कई लोगों को ये ऑफर की गई तो उन्होंने मना कर दिया क्योंकि इसका सियासी एक किरदार है। दूसरी बात यह है कि इदारा प्रैक्टिकली नॉन एग्जिस्टेंट हो चुका है, खास तौर पर जब से कानून में तरमीम की है इस हुकूमत ने, तो उसके बाद नैब खजाने पर एक बोझ के सिवा और कुछ भी नहीं है। और तीसरी बात यह है कि कुछ पॉलिटिकल मुकदमात ऐसे कायम हो रहे हैं जिनमें एक्चुअली मुकदमा असल मुकदमा कुछ नहीं है, लेकिन वो सियासी तौर पर अपनी मुखालिफिन को घेरने के लिए मुकदमात बनाए जा रहे हैं, जिनमें से हाल ही में एक मुकदमा नैब में दर्ज है और जिसकी शायद आज कुछ पेशियां भी हैं नैब के लाहौर ऑफिस में। तो ऐसी सूरत में किसी भी माकूल अफसर का ऐसे ओहदे पे कायम रहना काफी मुश्किल बात है, क्योंकि हर कोई जावेद इकबाल तो होता नहीं है कि जो हर तरह के काम कर सके। लेकिन और आफ्ताब सुल्तान एक काफी आप यूं कहिए कि काफी डिसेंट ऑफिसर है। तो मेरा ख्याल ये है कि उन्होंने जो पॉलिटिकल जो जिस तरह की सिचुएशन बनती हुई नजर आ रही है और जिस तरह हुकूमत का मूड बना हुआ है कि वो नैब के इदारे को बिल्कुल उस तरह इस्तेमाल करे जैसे में ये होता रहा है, तो ऐसी सूरत में उनके सामने बेस्ट ऑप्शन यही था कि वो शायद इस्तीफा दे दे। तो मेरा ख्याल है कि बड़ा एक नैब के अब तो इस नैब की सरबराही शायद कोई भी कबूल नहीं करेगा और आफ्ताब सुल्तान जैसा अफसर तो शायद बिल्कुल भी ना कबूल करे। हबीब साहब, जैसे कि नैब कवानीन में तरामीम का भी आपने जिक्र किया, तो जो तरामीम की गई हैं उन तरामीम को देखते हुए चेयरमैन नैब का ओहदा अब कितना अहमियत का हामिल लगता है आपको? देखिए, अब तो ये एक सेरेमोनियल सी चीज रह गई बिल्कुल। है। उसकी वजह यह है कि नैब का जो कानून है वो किसी सियासतदान को नहीं पकड़ सकता, वो किसी बिजनेसमैन को नहीं पकड़ सकता, वो किसी बड़ी यानी पहले से उससे पहले तो खुद नैब का ऑफिसर जो है वो किसी को कुछ बता नहीं सकता। मीडिया में वो नॉन एग्जिस्टेंट हो चुका है और यानी उसका जो खौफ है वो भी बाकी नहीं रहा। तो लिहाजा ऐसी सूरत में नैब के पास सिर्फ ये अभी इख्तियार है कि किसी न किसी तरह मामला जो है वो 50 करोड़ तक पहुंचे तो उसके बाद जाके कहीं नैब जो है वो हरकत में आएगा। और उसके साथ भी फिर शराइत इतनी कानून में लगा दी गई है कि अगर नैब ने कोई केस साबित किया तो मुतलका अफसर को भी सजा हो सकती है। तो ऐसी सूरत में नैब तो प्रैक्टिकली इदारा रहा ही नहीं है। अब तो सिर्फ पाकिस्तान के खजाने पे ही ये एक बिलावजह का बोझ डाल रखा है। यानी ये बिल्कुल उसी तरह है कि जिस तरह एलीट क्लब्स बनाए जाते हैं, जैसे पाकिस्तान लाहौर में जिम खाना जी। 5,000 रुपए पे किराए पे चढ़ा हुआ है, इसी तरह इस्लामाबाद क्लब जो है वो 12,500 रुपए किराए पे चढ़ा हुआ है। तो बेसिकली अब ये एक एलीट क्लब है जो पाकिस्तान के गुर्बत ज़दा मुआशरे को और गरीब मईशत को लोट खसोट का एक जरिया है। इससे ज्यादा तो अब नैब की कोई हैसियत रही नहीं है। कानूनी तौर पर भी वो किसी पे कोई हाथ नहीं डाल सकता। बिल्कुल, कानूनी तौर पर नैब किसी पर कोई हाथ नहीं डाल सकता। अच्छा हबीब साहब, जैसे कि हमने हालिया दिनों में देखा कि शाहिद खाकान अब्बासी इस मामले पर गुफ्तगू करते हुए हमेशा से ही ये कहते हैं कि नैब का इदारा जो है इसे ख़त्म ही कर देना चाहिए, क्योंकि इसके होते हुए कोई भी सियासतदान या कोई भी ऐसा अफसर जो काम करना चाहता है अपने ओहदे पर, वो खुलकर काम नहीं कर सकता, कोई ऑर्डर्स जारी नहीं कर सकता। देखिए, ये एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है। शायद खाकान अब्बासी साहब चूंकि खुद नैब के जख्म खुर्दा है तो इस वजह से वो कुछ ज्यादा इंतहा पे चले जाते हैं। पाकिस्तान में ये मसला कभी भी नहीं रहा कि कौन सा इदारा ठीक कौन सा इदारा गलत। हमारा प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान के अंदर कॉम्पिटेंस नहीं है। पाकिस्तान के रियासती ढांचे के अंदर इनकॉम्पिटेंस और नालायकी इस हद तक सरायत कर चुकी है कि आप किसी तफ्तीशी अफसर से और बिलखुसूस इस तरह के मामलात में नैब के अंदर तो ये सलाहियत ही मौजूद नहीं है कि नैब किसी को पकड़ सके और उसके खिलाफ सबूत भी तलाश कर सके। नैब एक डराने धमकाने का धंधा था जिसका खत्म और जिसका अब जिसको रखें तो उसके लिए कॉम्पिटेंट लोग चाहिए। दुनिया में ऐसे इदारे हैं, इस तरह के करप्शन वॉच डॉग्स हैं, और वो जब किसी के बारे में एक बयान भी देते हैं, जब वहां पे एफआईआर भी दर्ज होती है तो इतने सॉलिड ग्राउंड्स पे दर्ज होती है कि जो जिसके खिलाफ दर्ज होती है वो माफी तलाफी पे आ जाता है। मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर तो ये जो हमारी जो नैब की एफआईआर क्या पुलिस की एफआईआर इसीलिए दर्ज होती है। आप इमरान खान साहब के खिलाफ ये जो दहशतगर्दी का मुकदमा बना है ये क्या मजाक नहीं है? तो अब क्या पुलिस को भी खत्म कर दें? मसला पाकिस्तान का इदारे नहीं है, मसला पाकिस्तान का इनकॉम्पिटेंस है। और इनकॉम्पिटेंस और नालायकी नाअहली इतनी ज्यादा फैल चुकी है कि आप देख लीजिए पाकिस्तान का खजाना किस तरफ जा रहा है, पाकिस्तान की मईशत किस तरफ जा रही है। और ये सारे सरकारी अफसर खुद को दावा करते हैं कि जनाब हम बड़े मुहिब वतन है। भाई, आप मुहिब वतन हो तो हो, लेकिन क्या आपके अंदर कॉम्पिटेंस भी है या नहीं है? मसला ये है कि ये लोग तो मामलात को संभाल ही नहीं सकते। जी। तो लिहाजा ऐसी सूरत में इदारों का खात्मा मसला नहीं होता, मसले का हल नहीं होता।
کمپٹنس پیدا کرنا مسئلے کا حل ہے. پاکستان میں اپنے بھرتی کے نظام کو بہتر بنائیں, نیب کو انڈیپینڈنٹ کریں اور اس کے بعد اس کے اوپر واچ ڈاگز بھی رکھیں, تو پھر معاملات آگے بڑھتے ہیں. لیکن پاکستان میں جس انداز سے نیب کو چلانے کی کوشش کی جاتی رہی ہے اور جس طرح اب چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس طرح تو دنیا میں کوئی مطلب نیب جیسا ادارہ تو کیا کوئی معمولی سا یعنی افزائش حیوانات کا ادارہ بھی نہیں چلایا جا سکتا. اچھا حبیب صاحب، آپ نے انکمپیٹنس کا ذکر کیا کہ انکمپیٹنس بڑھ گئی اس ادارے میں. یہ کہیے گا کہ نیب کیا ہمیشہ سے ہی با اختیار ادارہ رہا، ایک آزاد ایک اٹونومس انسٹیٹیوشن کے طور پر یہ کام کر پایا؟ کیونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے جب تقریر کئی دفعہ کی ہے تو وہ ذکر کرتے ہیں کہ ایک طاقتور شخصیت کے زیر اثر رہا نیب، اور کبھی بھی وہ آزادانہ طور پر اس طرح سے کام نہیں کر سکا جس طرح سے عمران خان بھی چاہتے تھے. دیکھیں ہسٹوریکلی اسپیکنگ نیب جو بنایا گیا تھا اس وقت جب 99 میں یہ بنایا گیا تھا تو اس وقت بظاہر ایسا لگتا تھا کہ یہ واقعی بدعنوانی کا سراغ لگائے گا. لیکن اس کے بعد جس طرح حالات ڈیولپ ہوئے تو 2001 تک آتے آتے جنرل پرویز مشرف مرحوم نے اس کو باقاعدہ طور پر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال شروع کر دیا اس کا. اور اس وقت نیب زدگان کی باقاعدہ طور پر ایک گونج ہوا کرتی تھی. حتیٰ کہ ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ نیب کے دفتر میں جو لاہور کے چمبا ہاؤس میں وہاں پر باقاعدہ جا کے انہوں نے چودھری شجاعت حسین صاحب نے احتجاج بھی کیا تھا اور وہاں پہ مبینہ طور پر کوئی تھوڑی سی توڑ پھوڑ بھی کی تھی اور یہ دعویٰ کیا تھا کہ جناب ان کے خلاف تو کوئی مقدمہ نہیں بن سکتا. تو جب اس کے بعد پھر پی ایم ایل کیو بن گئی تو لہٰذا ایک جو معاملہ ہے پورے کا پورا وہ تو ہمیشہ سے شیڈی رہا ہے. اور اس کے بعد بھی جو نیب کا استعمال ہے, نیب کا جو ساخت, نیب کا قانون تو بڑی حد تک ٹھیک تھا, میں پرانے قانون سے اگری کرتا ہوں, لیکن نیب میں جس طرح کے لوگ بھرتی کیے گئے, جس طرح کے انداز, جس طرح کا ان سے کام لیا گیا, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ نیب ہمیشہ کے لیے اسٹیبلشمنٹ کا ایک ڈویژن گیا جو سول گارڈ میں کام کرتا تھا. تو وہی جہاں جس انداز سے بنا تھا اور آخر تک آپ دیکھ لیجئے کہ آج عمران خان صاحب کا شکوہ بھی یہی ہے. تو نیب کو اگر باقاعدہ طور پر ایک کرپشن کے خلاف باڈی بنانا ہے تو اس کے لیے بہت ساری دیگر عوامل ہیں. ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو پاکستان میں ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ مسئلہ قانون کا نہیں ہے, مسئلہ ہمارا سب سے بڑا جو ہے وہ کمپٹنس کا ہے. تو جب آپ نالائق لوگوں کو بلا کے بڑے اچھے قانون کے ساتھ انہیں رکھ لیں گے, جب آپ اپنے کرونیز کو نیپوٹزم آپ یعنی اقربا پروری کریں گے اور اس طرح کے کام کریں گے تو آپ تو اچھے بھلے ادارے تباہ کر دیں گے. نیب تو پھر ایک نیا بننے والا ادارہ تھا اور ظاہر ہے پھر جو لوگ آ جاتے ہیں, پاکستان کا نظام اس طرح کا ہے کہ پاکستان کے ریاستی نظام میں جو ایک دفعہ داخل ہو جائے اس کو نکالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, سرکاری اگر خاص طور پر اس کی حیثیت ہو, الا یہ کہ وہ خود ہی کسی وقت اس کا ضمیر ملامت کرے یا کوئی اتنی بلیٹنٹ کام کر دے کہ جس کی وجہ سے پاکستان کوئی ورنہ نکال دے. ورنہ ہم نے کتنے بہت کم واقعات ایسے ہیں پاکستان کے اندر, ہم نے وہ واقعات بھی دیکھے ہیں کہ باقاعدہ طور پہ پولیس افسروں پہ بزدلی کا الزام لگا اور انہیں بعد میں ایوارڈ دے دیے گئے. تو ایسے ملک میں جہاں پہ نالائکی اتنی زیادہ بڑھ چکی ہو تو وہاں نیب کا صرف ایک رونا نہیں ہے, نیب تو ایک سمپٹم ہے کہ اب آپ کو کوئی اچھا افسر, اچھا ملازم, اچھا جو شخص ہے وہ آپ کو سرکار میں کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا کیونکہ سرکار کے اندر اتنی انکمپٹنس پیدا ہو چکی ہے. تو لہٰذا مسئلہ تو اب یہ نیب کا نہیں ہے. مجھے ابھی لگ رہا ہے کہ آئندہ آنے والے کچھ عرصے میں شاید ہمارا جو گورننس کا جو معاملہ ہے وہ زیادہ گمبھیر ہوتا چلا جائے گا. اور یہ نیب کا آفتاب سلطان جیسے, آفتاب سلطان پہ بہت سارے الزامات پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان کی جانبداری پہ لگائے جاتے ہیں, غیر جانبداری پہ, لیکن میں سمجھتا ہوں بہرحال وہ ایسے افسر تھے جن کے اوپر بھروسہ کیا جا سکتا ہے جو کسی کے ہاتھوں اس طرح استعمال نہیں ہو سکتے. حبیب صاحب، جب ہم نیب بطور ادارہ ذکر کر رہے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ جمہوری معاشروں میں یا جو ڈیموکریٹک سٹیٹس ہیں وہاں پر باقاعدہ احتساب کے اداروں کی ضرورت ہوتی ہے یا ہونی چاہیے، جبکہ عدالتیں بھی وہاں پر کام کر رہی ہیں اور پورا ایک قانون کا نظام بھی وہاں پر کام کر رہا ہے؟ دیکھیے پاکستان میں ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے, میں اپنی بات ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن میں آپ کو عرض کروں جی جی. کہ دنیا میں جہاں جہاں معاشرے اور ملک نالائق ہوتے چلے جاتے ہیں, نااہل ہوتے چلے جاتے ہیں, ملکوں کے ڈھانچوں میں نااہلی اور انیبلٹی جو ہے جب پیدا ہوتی چلی جاتی ہے تو اس کا انجام ہوتا ہے. وہاں پہ ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, تیسرے کے بعد چوتھا ادارہ بنایا جاتا ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ اس کے باوجود بھی وہ ملک ترقی نہیں کرتے. آپ اپنا پاکستان کی مثال دیکھ لیجئے, آپ اس کے علاوہ دنیا میں جتنے بھی پاکستان کی سطح کے ملک ہیں وہاں پہ دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ آپ کو بڑے بڑے ادارے نظر آئیں گے لیکن کام ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا. افغانستان میں آپ کو دلچسپ بات بتاؤں کہ دنیا کا عظیم ریاضی دان
जो अल बैरूनी था, उसके नाम के ऊपर अफगानिस्तान के अंदर बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है। अफगानिस्तान के अंदर गुज़श्ता 150 मतलब बाज़ इदारे हैं जो 100 साल पहले के बनाए गए, जो साइंस की तरक्की के लिए और वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए। तो वहाँ पे इदारों पे इदारे बनते गए, लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो ये पूरी दुनिया में आप उठा के देख लीजिए, जो हम जैसे मुल्क हैं वो अल्टीमेटली इसी तरह का उनका प्रॉब्लम है कि उनके अफसर, उनके सियासतदान और वो लोग जो कानून नाफिज करने या कानून बनाने से मुंसलिक हैं, उन लोगों की एबिलिटीज ही दुनिया में इस काबिल नहीं है कि उन्हें कोई किसी भी कोई भी जिम्मेदारी सौंपी जाए तो वो उससे ओहदा बरा हो सके। तो लिहाजा हमारा मसला इदारे बनाना या इदारे खत्म करना नहीं है, हमारा मसला इससे ज्यादा बुनियादी नोयत का है। अच्छा हबीब साहब, ये कहिएगा कि वे फॉरवर्ड क्या नज़र आता है कि अगर इस तरह के इदारों की ज़रूरत है मुल्क में, तो फिर किन चीज़ों की ज़रूरत है कि फिर ऐसे इदारे आज़ादाना तौर पर काम भी कर सकें? देखिए, मुल्क इस तरह के इदारों से नहीं बचता, यानी या मुल्क इस तरह के इदारों से तरक्की नहीं करते कि आप करप्शन के नेगेटिव इदारे जो हैं, जो किसी काम को रोकने के लिए बनाए जाते हैं, मुल्कों की तरक्की का राज वो नहीं होता। मुल्कों की तरक्की का राज इस काम में होता है कि कौन से इदारे ऐसे हैं जिन्हें पॉजिटिव काम करने के लिए या कोई खास मखसूस काम उनके जिम्मे लगाया गया और वो करते हैं। तो पाकिस्तान के अंदर तो इस वक्त आप देख लीजिए कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन कानून पर अमल दरामद तो दूर की बात है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको साफ लफ्जों में कह रहा है कि 90 दिन के अंदर आपने जब कोई असेंबली टूट जाए तो इंतखाब करवाने हैं। अब आप देख लीजिए, हम पूरे पाकिस्तान में वो शख्स ढूंढ रहे हैं, वो ओहदेदार ढूंढ रहे हैं कि जहां जो जो पाकिस्तान में इलेक्शन का नोटिफिकेशन जारी कर सके, और जो सदर ने अगर जारी कर दिया है तो उसके ऊपर हम अपोजिशन, मतलब जो उसकी भी अपोजिशन हो रही है। तो अब आप जरा तसव्वुर करिए कि क्या दुनिया में जिस तरह का मजाक हमने पाकिस्तान को बनाया हुआ है, क्या इस तरह का मजाक दुनिया में होता है? क्या दुनिया में क्या आपके पड़ोसी मुल्क में क्या इस तरह का मजाक होता है कि दो सूबों की, क्या एक सूबे की असेंबली टूट जाए, वहां पर एक रियासत की असेंबली टूट जाए और वो ढूंढते फिरें पूरे इंडिया में कि हमें वो बंदा बताएं जिसने इलेक्शन करवाने? यानी क्या ये हम दुनिया को क्या मैसेज दे रहे हैं? हमारी, माफ कीजिएगा, इसमें हमारे सारे इदारे, हमारे वजीर आजम क्या मैसेज दे रहे हैं, हमारी असेंबली क्या मैसेज दे रही है, हमारी अदलिया क्या मैसेज दे रही है, हमारा इलेक्शन कमीशन क्या मैसेज दे रहा है, कौन भरोसा करेगा हम पे? तो यहाँ पे एक रोना तो है नहीं है ना, यहाँ पे तो एक मुसलसल, आप यूं कहिए कि लोग इतने छोटे हैं, इतनी बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे हुए कि वो कोई बड़ा फैसला करने की अहलियत ही नहीं रखते। तो नैब तो इस पूरी पिक्चर में निहायत छोटी चीज है। हम तो इस वक्त हमारा इशू क्या है? इशू है दस्तूर की एक शिक पे अमल दरामद और हमें बंदा नहीं मिल रहा। तो अब आप इससे बड़ा लतीफा और क्या हो सकता है किसी मुल्क के निज़ाम के साथ? बिल्कुल। हबीब साहब, ऐसी जो डेवलपमेंट्स होती हैं, क्या उनको आइसोलेशन में ही देखना चाहिए या फिर पूरे वो एक निज़ाम का हिस्सा है? जैसे हम मौजूदा मईशत का अगर जिक्र करें, उस मईशत की जो सूरत हाल है, फिर लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन सबके सामने, फिर कौमी असम्बली की जो एक बड़ी जमात है वही कौमी असम्बली में नहीं है, और फिर इलेक्शन की डेट्स मांगी जा रही हैं, और सदर मुमलिकत की जानिब से जैसा कि अब तो डेट अनाउंस कर दी गई, लेकिन उससे पहले वाज़ेह था कि हुकूमत डेट अनाउंस करने से भी रिलक्टेंट है। तो ये सब एक ही कड़ी का सिलसिला है। देखिए, जो नैब का खात्मा है वो तो बिल्कुल राइटिंग ऑन द वॉल था कि जब ये मौजूदा हुकूमत आई थी इक़्तिदार में, तो सब के सब तकरीबन सभी वज़रा जो इस वक्त बातदबीर काबीना में शामिल हैं, वो किसी न किसी दर्जे में उनसे जवाब तलबी हो रही थी। नैब की जवाब तलबी की क्वालिटी अपनी जगह, उसकी बदनीयती अपनी जगह, लेकिन बहरहाल उनसे पूछा जा रहा था कि भाई आप लोगों ने ये पैसा कहाँ से कमाया? नतीजा ये निकला कि जैसे ही वो इक़्तिदार में आए उन्होंने पूरे का पूरा कानून उलट दिया, और जैसे उल्टा तो ये बिल्कुल वाज़ेह हो रहा था कि नैब अल्टीमेटली जो है वो खत्म हो जाएगा, और कोई भी शख्स जो है वो जो पाकिस्तान के लिए कुछ अपना किरदार अदा करना चाहता है, वो कम से कम नैब में तो उसको कुछ नजर नहीं आएगा। अब नैब में एक तनख्वाहदारों का एक गिरोह है, एक वजीफा ख्वारों का, जो बैठे हुए हैं बस, कुछ अब उनसे काम तो हो नहीं सकता। वैसे काम करने के वो काबिल भी नहीं थे कि चे जाए कि अब उनसे काम कोई लिया जा सके। तो उन्हें, मेरा ख्याल है कि अब बाजार है पाकिस्तान के सिस्टम में, जैसे मैंने अर्ज किया था कि आप किसी को निकाल तो सकते नहीं नौकरी से, तो लिहाजा आप उन्हें भी भुगते हैं आप।
اور پاکستان کے جو غریب لوگ ہیں وہ ان کا بھی ان کی تنخواہوں کا اور ان کی پینشنوں کا خرچہ بھی اٹھائیں گے. تو یہ ایک نیب بالخصوص وہ تو جاتا ہوا نظر آ رہا تھا, لیکن اس کے بعد پاکستان کے اندر جو صورتحال ہے وہ تو پھر ایک سے دوسرا اور دوسرے سے تیسرا ادارہ جڑا ہوا ہوتا ہے نا. یہ تو ریاستی سٹرکچر جو ہے وہ جو ہمارے کانسٹیٹیوشن نے بنایا, اور تھینکس ٹو ہمارے جو پہلے رولرز تھے جو انگریز, وہ ہمیں یہ ایک سٹرکچر ڈھانچہ دے گئے یا کم از کم اس کا فہم دے گئے, تو ہم اس ڈھانچے کی وجہ سے آج کچھ قائم دائم نظر آ رہے ہیں. ورنہ تو صورتحال آپ کے سامنے ہی ہے, ہمارا ہر ادارہ بالکل اپنی پستی کی انتہا کو چھو رہا ہے. تو ایسے میں اب آپ کسی ایک ادارے سے توقع کریں کہ وہ بہت اچھا کام کر لے, تو یہ ہوتا نہیں ہے, یہ عام طور پہ ہوتا نہیں ہے. جب یہ بالکل بمنزلہ جسم ہے ریاست بھی ہوتی, اس کا جب ایک عضو درد کرے گا یا ایک عضو میں تکلیف ہوگی تو پورے جسم میں محسوس ہوگی. تو حبیب صاحب اب یعنی کہ عام انتخابات ہی تمام مسائل کا حل ہے کہ ایک منتخب 2/3 میجورٹی کے ساتھ کوئی گورنمنٹ آئے اور پھر وہ مکمل عوامی اعتماد کو استعمال کرتے ہوئے قانون سازی کرے اور اداروں کو بھی نئے سرے سے ریویمپ کرے؟ دیکھیے, یہ تمام مسائل کا حل نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کسی بھی نظام میں ایک امید کی کرن ہوتی ہے, اور ہمیں جمہوری نظام میں بالخصوص امید ہمیشہ الیکشن سے پیدا ہوتی ہے. وہ کسی 2/3 حکومت سے نہیں پیدا ہوتی, کسی 1/3 حکومت سے نہیں پیدا ہوتی. ہمیشہ یہ اب الیکشن سے ایک توقع ہوتی ہے کہ کوئی نیا خون آئے گا, کچھ جو معاملات کو سمجھ رہے ہوں گے لوگ, نئے عہد کے لوگ آئیں گے جو نئے مسائل سے عہدہ برا ہونے کی صلاحیت رکھتے ہوں گے. تو ایسی صورت میں صرف یہ امید کی جا سکتی ہے الیکشن سے, یہ توقع رکھنا کہ کل کوئی پارٹی آئے گی اور 2/3 سے آئے گی یا 3/4 سے آئے گی اور آتے ہی وہ مسائل کو فوری طور پہ حل ہو جائے گے, ایسا نہیں ہوگا. پاکستان کے مسائل بہت ڈیپ روٹڈ ہیں, یہاں پہ ویسٹڈ انٹرسٹ بہت ڈیپ روٹڈ ہے. آپ کو میں نے مثالیں دی نا, آپ اسلام آباد کلب اور جم خانہ, جی ان دو کلبوں کو آپ صرف ان کا جو لیز اگریمنٹ ہے اس کو ریوائز کروا کے دیکھ لیں, اب آدھے پاکستان میں طوفان آ جائے گا. مطلب پاکستان تو ایک ایلیٹ کیپچر کی ایک کلاسیکل مثال ہے نا, کہ یہاں پہ جو بڑے لوگ ہیں کبھی وہ پالیسی کے نام پہ پلاٹ اپنے زمین اپنے نام کر لیتے ہیں, کبھی وہ اپنے اداروں کی فلاح و بہبود کے نام پہ زمینیں اپنے نام کر لیتے ہیں, اور کبھی وہ افسروں کی لیجرمنٹ, افسروں کی لگژری کے لیے یا افسروں کی خوش وقتی کے لیے زمینیں اپنے نام کر لیتے ہیں. تو پاکستان میں تو ایک ڈرامہ چلا ہوا ہے, تو چل رہا ہے بس. آپ ان دو کلبز کیا, کراچی کے کلبز ہیں, اسی طرح اب تو ماشاءاللہ جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز پہ کلبوں کا رواج چل پڑا ہے, جو ہمارے پہلے ہم نے تو کبھی نہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. اب وہ کلبز بھی آپ دیکھ لیں, بڑی بڑی یعنی 25-20 ایکڑ کی رہائش گاہیں ہیں, 4 ایکڑ کی رہائش گاہیں ہیں چھوٹے چھوٹے افسروں کی. تو آپ لاہور میں آپ دیکھ لیجیے, ریلوے کی رہائش گاہیں کوئی چھوٹی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کو ایک لوٹ کھسوٹ کا ایک پروگرام ہے جس کو ہم نے کوئی ایک شکل اس کی دستوری ہے, اور پھر اس کے ساتھ متعلقہ قوانین متعلقہ لوگوں نے بنوا لیے ہوئے. تو لہٰذا ایک بالکل مکمل ایلیٹ کیپچر ہے.